अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबियिना व रसूलिना व हबीबिना व इमामिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। ये किसी हमारे भाई ने पूछा है कि ये 15 शाबान की रात जिसे आम तौर पर शब बरात कहा जाता है, इसकी ख़ास इबादत का क्या हुक्म है और अगले दिन रोज़ा रखने का क्या हुक्म है। इसका मुख्तसर सा जवाब ये है कि जितनी भी अहादीस इस रात के बारे में इबादत के मुताल्लिक़ मनकूल हैं, इस रात के रोज़े के बारे में ज़िक्र की गई हैं, यानी इबादत नमाज की शक्ल में हो, नवाफिल की शक्ल में हो या रोज़ा, ये किसी भी सही हदीस से साबित नहीं है। और ये बात अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग भी तस्लीम करते हैं जो उन मसालिक से ताल्लुक़ रखते हैं जिनके लोग इसको बड़े ज़ोर शोर से मनाते हैं, इसकी इबादत करते हैं, अगले दिन का रोज़ा रखते हैं। वो भी ये बात तस्लीम करते हैं कि इस मामले में जितनी भी रिवायात मिलती हैं सब की सब ज़ईफ़ हैं, यानी ख़ास इबादत और रोज़े के मुताल्लिक़। ज़्यादा से ज़्यादा वो ये कह देते हैं कि जी कुछ हदीस ज़ईफ़ अगर जमा हो जाएं तो उनमें कुछ इतनी ताकत पैदा हो जाती है, वो इस रुतबे को पहुंच जाती है कि उस पर अमल हो सकता है। हालांकि ये बात भी सही नहीं है। ज़ईफ़ अहादीस बहुत चंद लोगों के नज़दीक फ़ज़ाइल में काबिल कबूल की गई हैं, लेकिन मुहद्दिसीन के नज़दीक ये कायदा भी काबिल कबूल नहीं है ज़ईफ़ रिवायात को कबूल किया जाए चाहे फ़ज़ाइल के अंदर। तो इसलिए सही बात यही है कि इस रात की ना ही तो कोई ख़ास इबादत है और ना ही अगले दिन का रोज़ा है। इसके बारे में हमारे आम भाई एक रिवायत पेश करते हैं, वो रिवायत सही है लेकिन उससे जो मफ़हूम लिया जा रहा है वो सही नहीं है। रिवायत यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हुजरे में उनके साथ मौजूद थे। रात का वक़्त था, आप आहिस्ता से बिस्तर से निकले हैं, बकी गए हैं। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ जा रहे हैं, तो वो भी पीछे आपके चल पड़ी। आप बकी में गए हैं, दुआ की है और वापस आए हैं। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस हुए तो मैं भी वापस चल पड़ी। आपने देखा कि रात का वक़्त है, अंधेरी रात है, ये आगे कोई मेरे चल रहा है, तो आप थोड़ा सा तेज़ हुए। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है मैं भी तेज़ होगी। आप कुछ और तेज़ चलने लगे तो कहती है मैं दौड़ कर घर आकर बिस्तर में लेट गई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो पूछा कि आपको क्या है, क्या मसला है, यानी सांस फूला हुआ था अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का। तो उन्होंने यानी कोई ऐसी वाज़ेह बात नहीं बताई कि मैं आपके पीछे गई थी। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ही फरमाया कि क्या तू ये समझती है कि मैं तेरे साथ ख़यानत करूँगा, यानी तेरी बारी जो है इसमें किसी और के पास चला जाऊँगा और बीवी के पास, तो ऐसा यानी नहीं हो सकता, मैं ऐसा नहीं कर सकता। तो इस रवायत को ज़िक्र करके हमारे भाई कहते हैं देखे जी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकी गए हैं, कब्रिस्तान गए हैं, दुआ की है। तो गुजारिश ये है कि अगर इस रात को ख़ास इबादत होती तो आप अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास से आहिस्ता से उठ के ना जाते, बल्कि उनको भी उठाते कि इबादत करो। जैसा कि रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे की रातें हैं, उनके बारे में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये आखिरी अशरा दाखिल होता था तो शद्दा में ज़राहू आप अपनी कमर इबादत के लिए कस लेते थे, वह अयक़ज़ा अहलहू और अपनी बीवियों को जगाया करते थे, सारी सारी रात इबादत किया करते थे, बीवियों को तरगीब देते थे, हुक्म देते थे कि बड़ी बाबरकत रातें हैं, उठो इबादत करो। तो अगर इस रात की भी इबादत होती तो आप आहिस्ता से निकलने की बजाय अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को उठाते, दीगर अज़वाज मुतहरात को उठाते कि उठो आज इबादत की रात है, इबादत करो। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ ये है कि ये रात थी, अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने ये एक रात तारीख़ यानी रात जो शाबान की है वो ज़िक्र कर दी कि इस दिन आप गए हैं। तो अगर इससे ये मुराद लिया जाए कि आप कब्रिस्तान गए हैं तो कब्रिस्तान जाना चाहिए, तो ये बात भी साबित नहीं होती, इसलिए कि सिर्फ़ एक दफ़ा का वाक़या है। उसके बाद 15 शाबान आती रही या उससे पहले 15 शाबान आई तो आप कभी भी कब्रिस्तान नहीं गए हैं, तो इसलिए ये बात भी साबित नहीं होती। और रोज़ा का कहीं ज़िक्र नहीं मिलता
جتنی بھی اس بارے میں روایات ملتی ہیں سب کی سب وہ جو ہیں پایا ثبوت کو نہیں پہنچتی ہیں، ضعیف ترین روایات ہیں یا ضعیف ہیں، یا پھر موضوع بن گھڑت روایات ہیں، جھوٹی ہیں، بنائی ہوئی ہیں۔ جیسے لوگوں نے یہ بنا رکھی ہے علم حاصل کرو چاہے تمہیں چین ہی کیوں نہ جانا پڑے، یہ بھی جھوٹی روایت ہے، کوئی ایسی بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ اگر علم حاصل کرنے کے لیے ترغیب ہوتی تو مدینہ مکہ جانے کا سفر وہ آپ فرماتے کہ علم حاصل کرو چاہے تمہیں مدینہ آنا پڑے، علم حاصل کرو چاہے تمہیں مکہ آنا پڑے، علم کے شہر ہیں دینی علم کے، تو اس لیے یہ بات بھی ثابت نہیں ہے۔ اس بارے میں جو ایک روایت بعض محدثین کے نزدیک ثابت ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رات لوگوں کو بخشتا ہے سوائے مشرک او مشاہن، جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہو اس کی بخشش نہیں ہوتی، یا جو اپنے بھائیوں کے بارے میں دل میں بغض اور کینہ اور فساد اور دشمنی رکھتا ہے اس کی بخشش نہیں ہوتی۔ اگرچہ بہت کبار جو علماء محدثین ہیں انہوں نے اس روایت کو بھی قبول نہیں کیا کہ یہ بھی ثابت نہیں ہے، چند کے نزدیک حسن درجے تک یہ پہنچتی ہے، شاید حسن لغیرہ ہی تک، اور وہ اس کو بیان کرتے ہیں کہ یہ کچھ ثابت ہے، لیکن بہت سارے علماء محدثین کے نزدیک یہ بھی ثابت نہیں ہے۔ تو اس لیے نہ ہی کوئی عبادت ثابت ہے اس رات کی، نہ ہی کوئی اگلے دن کا روزہ ثابت ہے، اور ایک بیسک بات یہ ہے کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھنا چاہیے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمہارے لیے بہترین عملی نمونہ ہے۔ کیا آپ نے اس رات ہر سال عبادت کی ہے؟ کیا صحابہ اکرام نے کی ہے؟ اس طرح کیا آپ نے اگلے دن کا روزہ رکھا ہے؟ صحابہ اکرام نے رکھا ہے، ایسا نہیں ہے۔ بلکہ اگر ہم سنت کا عمل دیکھیں تو وہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان مبارک کے بعد جس مہینے کے روزے سب سے زیادہ رکھتے تھے وہ شعبان ہے۔ عام مہینوں میں جو آپ روٹین سے روزے رکھتے تھے وہ سوموار اور جمعرات کا روزہ ہے، ہفتے میں 2 روزے بنتے ہیں، مہینے میں تقریباً 8 روزے بنتے ہیں، اور 3 روزے آپ ایام بیس کے رکھتے تھے، 13، 14، 15 جب چاند پورا ہوتا ہے۔ اس طرح یہ 11 روزے ایک مہینے میں بنتے ہیں، لیکن اس مہینے میں آپ نے دوسرے مہینوں کی نسبت زیادہ روزے رکھے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان مبارک ایسا مہینہ ہے جس کے پورے مہینے کے روزے رکھے، اور اس کے بعد جس مہینے کے کثرت سے روزے رکھے ہیں وہ شعبان ہے۔ اب حیرت کی بات تو یہ ہے کہ جو سنت عمل ہے وہ تو یہ ہے کہ شروع سے پھر روزے رکھے جائیں۔ اگر شعبان میں روزے رکھنے کا شوق ہو، اللہ کرے شوق پیدا ہو، تو شروع سے رکھنے چاہیے۔ 15 شعبان آ جائے تو آپ نے روزہ رکھنے سے منع کیا ہے، یعنی بعد میں نہیں رکھنا ہے۔ اگر رکھنا ہے تو شروع سے رکھنا ہے، یہی سنت ہے، یہی صحابہ اکرام کا طریقہ ہے۔ لیکن حیرت کی بات ہے کہ جو سنت طریقہ ہے یعنی پورے مہینے میں کثرت سے روزے رکھنا، ان کو تو امت دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، الا ماشاءاللہ چند لوگ ہیں جن کی قسمت بہت اچھی ہے۔ لیکن جو عمل ثابت نہیں ہے اس میں لوگ یعنی روزہ رکھتے ہیں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا واضح فرمان ہے، من عمل عملا لیس علیہ عملنا او امرنا فہو رد، اگر کوئی ایسا عمل کرتا ہے کہ اس پہ میرا عمل نہیں ہے یا میرا حکم نہیں ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں ناقابل قبول ہے۔ تو جو سنت سے صحیح طریقہ ثابت ہے اس پر تو ہم چلنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور جو ثابت نہیں ہے وہ اس پہ چلتے ہیں۔ راتوں کو اس رات کو پٹاخے چلائے جاتے ہیں، کچھ لوگ عبادت کرتے ہیں، اگلے دن روزہ رکھتے ہیں، بہت سے لوگ روزہ رکھتے ہیں، تو اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ اور شریعت کا قاعدہ ہے الاصل فی العبادات، عبادات کے اندر اصل التوقیف، یعنی اصل عبادات میں یہ ہے کہ اس کے لیے دلیل چاہیے۔ عبادت اس وقت تک عبادت بن نہیں سکتی جب تک اس کی دلیل نہ مل جائے قرآن مجید سے یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے یا آپ کے عمل سے یا آپ کی اجازت سے۔ اگر یہ نہیں ہے تو وہ عمل کبھی عبادت نہیں بن سکتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔